अस्सलाम वालेकुम। आज अप्रैल की 4 तारीख और 2 दिन रह गए हैं सिर्फ डेड लाइन ख़त्म होने में, जो प्रेसिडेंट ट्रंप ने दी थी, जिसमें उन्होंने ये दावा किया था कि वो सीज़ फायर कर रहे हैं और ईरान के एनर्जी के प्लांट्स पे या जो उनके सिविलियन टारगेट्स हैं उन पे हमले नहीं किए जाएंगे। लेकिन हमने देखा कि इस 10 दिन की जंगबंदी जो पाकिस्तान की कोशिशों से हुई थी, इसको आप पार्शियल जंगबंदी कह सकते हैं, उसमें भी उस दौरान भी ईरान के बहुत सारे ऐसी जगहों पे हमले होते रहे जो एनर्जी की इंस्टॉलेशन है, जो सिविलियन टारगेट्स हैं, जैसे कि एक बहुत बड़ा पुल उन्होंने उड़ा दिया। मेंटल अजाइलम का जो वहाँ पे एक सेंटर था, मेंटल अजाइलम, उसमें जो साइकोलॉजिकल पेशेंट्स रहते थे उस पे हमला किया, स्कूलों पे हमला किया। अभी खुजिस्तान में पेट्रोकेमिकल जोन पे हमला किया है अमेरिका और इसराइल ने। इसके अलावा बुश शहर के न्यूक्लियर प्लांट पे हमला किया, जिस पे ये कहा गया है कि अगर वहाँ से तापकारी फैली तो उसका नुकसान ईरान से ज़्यादा उन गल्फ़ के ममालिक को होगा जो इस वक्त इसराइल के साथी हों। इसराइल के साथी क्यों हैं, आज के व्लॉग में हम उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आपको जो ताज़ा तरीन ख़बर आई है अब्बास अरागची, ईरान के वज़ीर ख़ारजा, उनके रेफरेंस से, और जिसमें उन्होंने उस तमाम नेगेटिव प्रोपेगेंडे को तहस नहस कर दिया है जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और ईरान के ख़िलाफ़ पिछले 24 घंटों में फैलाया जा रहा था, जिस पे ये कहा गया था कि पाकिस्तान उन मुज़ाकरात को करवाने में नाकाम रहा है अमेरिका और ईरान के दरमियान, क्योंकि पाकिस्तान पर ईरान एतबार नहीं करता। तो अब अब्बास अरागची ने एक ट्वीट किया, मैं पहले वो ट्वीट आपको बता दूं, उसके बाद मैं उस पर इसहाक डार, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा, उन्होंने भी उसका जवाब दिया। उन्होंने ट्वीट किया है जो 1 घंटा पहले, और उसमें उन्होंने एक फुटेज लगाया है जो ईरान में एक मुजाहरा हो रहा है जिसमें ईरान के शहरी पाकिस्तान के झंडे उठाए हुए हैं और साथ उन्होंने पैम्फलेट्स दिखा रहे हैं जिस पे लिखा हुआ है शुक्रिया पाकिस्तान। वो और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे वहाँ पे लग रहे हैं ईरान के अंदर। ईरानी शहरी ये रैली निकाल रहे हैं और पाकिस्तान की मोहब्बत ईरान नहीं भूलेगा, ये पैम्फलेट भी वो दिखा रहे हैं। इस वीडियो को उन्होंने ट्वीट किया। साथ उन्होंने कहा कि ईरान पोजीशन इज़ बीइंग मिस रिप्रेजेंटेड बाय यूएस मीडिया। उन्होंने कहा कि अमेरिकी जो मीडिया है वह ईरान की पोजीशन के बारे में झूठ बोल रहा है, वो गलत बयानी से काम ले रहा है। हम बहुत तहे दिल से पाकिस्तान के शुक्रगुजार हैं जो उसने कोशिशें की, और हमने कभी इनकार नहीं किया इस्लामाबाद जाने से। हम इस बात की बहुत कदर करते हैं कि जो टर्म्स एंड कंडीशंस हमारे लिए जो lasting, conclusive and lasting end to this illegal war that is imposed on us। उन्होंने कहा कि जो भी कोशिशें कर रहा है पाकिस्तान खुलूस के साथ इस जंग को ख़त्म करने के लिए, हम उसकी कदर करते हैं, लेकिन ये कोशिशें लॉन्गर लास्टिंग होनी चाहिए। ये एक अमेरिका और इसराइल को मौका नहीं मिलना चाहिए कि वो एक जंगबंदी करे और फिर दोबारा तैयारी करके हमारे ऊपर हमला कर दिया। उन्होंने अपना मौक़िफ़ बताया है। उन्होंने ये नहीं कहा, उन्होंने कहा कि हमने ये नहीं कहा कि हम इस्लामाबाद नहीं जा सकते, और उन्होंने पाकिस्तान को जो शुक्रिया अदा किया है, साथ उन्होंने वो फुटेज लगाया है। इससे वो प्रोपेगेंडा जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ किया जा रहा है, पाकिस्तान के बाहर से, पाकिस्तान के अंदर से, कि पाकिस्तान की कोशिशें फ़ेल हो गई हैं, पाकिस्तान की डिप्लोमेसी फ़ेल हो गई है, उसके बारे में। और इसीलिए शायद यूएई ने अपना कर्ज वापस मांग लिया है। यूएई ने अपना कर्ज किसी और वजह से वापस मांगा है, मैं उस पर बात करता हूँ अभी। लेकिन इस ट्वीट के जवाब में फिर पाकिस्तान के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने भी एक ट्वीट किया, उन्होंने शुक्रिया अदा किया है ईरानी वज़ीर ख़ारजा का। उन्होंने कहा कि आपने इस को क्लैरिफाई किया, सिचुएशन को, इस प्रोपेगेंडे को आपने ख़त्म किया है। ये बहुत आपका इसमें हम दोस्त हैं, दोनों ममालिक दोस्त हैं, दोस्त रहेंगे, हमसाया ममालिक हैं। तो इसलिए अब इसमें जो प्रोपेगेंडा जो है इसका ये जुड़ा हुआ है उस बात से जो पाकिस्तान ने फैसला किया है कि यूएई से जो कर्ज हमने लिया था और जिस पे 6-6.5% सूद सालाना हम अदा करते रहे हैं पिछले कई सालों से, उसकी टोटल कॉस्ट भी $1 बिलियन तकरीबन बन चुकी है, वो पाकिस्तान ने वापस करने का फ़ैसला किया है। फ़ैसला इसलिए किया है कि यूएई ने पाकिस्तान को कहा है कि आप वो हमारा कर्ज वापस कर दें। इख्तलाफात हैं पाकिस्तान के और यूएई के कुछ पॉलिसीज़ पे, और पाकिस्तान नहीं चाहता कि वो अपनी जो हमारी जो खारजा पॉलिसी है, हमारे जो नेशनल इंटरेस्ट है, उस पर कोई दबाव आए और उस दबाव के नतीजे में पाकिस्तान कोई ऐसा फ़ैसला करे जो उसके नेशनल इंटरेस्ट के ख़िलाफ़ हो, जो उसकी फॉरेन पॉलिसी को वो डिस्टर्ब करता हो। इसलिए पाकिस्तान ने ये बहुत एक सही और दुरुस्त फ़ैसला किया है कि इस झगड़े को ख़त्म कर दिया जाए, क्योंकि यूएई भी हमारा एक दोस्त मुल्क है,
مسلم ملک ہے، ہمسایہ ہی سمجھ لیں، قریبی ہے ہمارے، تاکہ اس کے ساتھ ہمارے تعلقات مزید خراب نہ ہو۔ اگر وہ یہ سمجھتا ہے UAE کہ پاکستان کے ڈپازٹ پہ اس نے پیسہ رکھوایا ہوا ہے جو کہ فری نہیں ہے، جس پہ سود دیتا ہے پاکستان، لیکن اس کی بنیاد پہ پاکستان کو اپنی پالیسیز بھی تبدیل کرنی چاہیے جیسے UAE کا ہے، تو میرا خیال ہے پاکستان اس پہ رضامند نہیں ہے، اور پاکستان نے بالکل صحیح فیصلہ کیا۔ ظاہر ہے صحیح فیصلے کے اصولی موقف کے کچھ نقصانات بھی ہوتے ہیں، کچھ فائدے بھی ہوتے ہیں، اور وہ کیا ہوں گے اس کے بارے میں ابھی اس وقت بات کروں اگر میں، تو شاید وہ اسپیکولیٹو ہو جائے، اس لیے میں اس پہ بات نہیں کرنا چاہتا۔ لیکن ایک بات میں ضرور کروں گا جو میرا انالیسز ہے کہ سچویشن ابھی بہت اچھی نہیں ہے گلف وار کے حوالے سے، یہ جنگ بڑھ سکتی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ لیٹسٹ امریکہ کے مزید 2 طیارے گر گئے ہیں، امریکہ کے اس وقت تک کئی فوجی مارے جا چکے ہیں، اور مزید ان کے 2 ہیلی کاپٹرز کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے، اور پھر جو امریکہ کے اندر ایک بحران طاری ہو چکا ہے اس بنیاد پہ کہ امریکی فوج کو وہ کامیابیاں نہیں ہوئیں جو وہاں کی حکومت چاہ رہی ہے، اور پیٹ ہیگسیتھ جو ان کا سیکرٹری آف وار ہے اس نے بہت سارے جرنیلوں کو فارغ کر دیا، آرمی چیف کو فارغ کر دیا۔ تو آپ سوچیں وہاں کتنا بحران ہے، اور وہ آئے تھے ایلیمینیٹ کرنے کے لیے، ایران کی رجیم کو چینج کرنے کے لیے، اور سیاسی اور ملٹری قیادت انہوں نے اڑا دی، تو اب ساتھ اپنی بھی ملٹری قیادت امریکہ کو اڑانی پڑی ہے۔ اس سے آپ سمجھ لیں کہ امریکہ کے لیے کتنی مشکلات ہیں، اور اس تمام جنگ میں جو فائدہ ہو رہا ہے وہ اسرائیل کو ہو رہا ہے، اور یہ اسرائیل کے جو اتحادی ممالک ہیں گلف میں ان کو سمجھنا چاہیے کہ امریکہ تو چلا جائے گا کسی وقت بھی اناؤنس کر کے کہ وہ جنگ جیت گیا ہے، اور اسرائیل بھی اپنے حملے بند کر دے گا، تو جھگڑا کس میں پڑا رہے گا؟ جھگڑا عرب ممالک اور ایران میں پڑا رہے گا۔ یہ ایران کو بھی سوچنا ہے اور ان عرب ممالک کو بھی سوچنا ہے جو اسرائیل کے اتحادی ہیں، اور یہی بات پاکستان مسلسل کر رہا ہے۔ اسی لیے پاکستان مسلسل یہ کوشش کر رہا ہے کہ دونوں اطراف کے درمیان صلح ہو جائے، دونوں اطراف کو بٹھا کے بات چیت کے ذریعے مسائل کا حل کیا جائے، جس میں کوئی غلط بات نہیں ہے، اور اس میں کامیابی ہونا یا نہ ہونا یہ معنی نہیں رکھتا۔ اصل چیز یہ ہے کہ پاکستان نے خلوص کے ساتھ کوشش کی، پوری کوشش کی، اور اپنی بساط سے بڑھ کر کوشش کی۔ اس میں کامیابی کتنی ہوتی ہے کتنی نہیں ہوتی، یہ تو کچھ چیزیں تو انسان کے اور ممالک کے بس میں نہیں ہوتا۔ پاکستان کوئی سپر پاور تو نہیں ہے، اور وہی بلے شاہ کا ایک شعر ہے کہ مالی دا کم پانی لانا پر پر مشکاں لاوے، مالک دا کم پھل پھل لانا لاوے یا نہ لاوے۔ پاکستان نے اپنا کام کیا، اپنی محنت کی، اپنی ایفرٹس کی کہ امہ کے ممالک کے درمیان جنگ نہ ہو گئی ہے تو بند ہو جائے، بالکل جو قرآن میں کہا گیا ہے اس کے مطابق عمل کیا۔ اب اس جنگ کو بند ہونے میں اور کتنا ٹائم لگے گا؟ پاکستان آج بھی اس کی کوششیں کر رہا ہے، پاکستان اپنی تمام توانائیاں سفارتکاری اس پہ اثر اندازی کی کوشش کر رہا ہے، لیکن ظاہر ہے کچھ عرب ممالک جو اسرائیل کے اتحادی ہیں وہ اس کو اسرائیل کے موقف کو زیادہ بہتر سمجھتے ہیں، وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں، ایران کے خلاف ہیں۔ تو اس میں مڈل گراؤنڈ کہاں پہ آئے گی اور کب آئے گی، اس کے بارے میں اب دنیا کے دوسرے ممالک کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے۔ فی الحال ایران کا پلہ بھاری ہے، اس کے باوجود کہ ایران کا بہت نقصان ہوا ہے، ایران بہت طاقتور ملک نہیں ہے، اس کے پاس ایئر فورس نہیں ہے، اس کے پاس اتنا اچھا ایئر ڈیفنس سسٹم نہیں ہے، اس کے پاس بحریہ نہیں ہے، فضائیہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود ایران کھڑا ہے، اور یہ وہ بات ہے، یہ وہ حقیقت ہے جس کو تسلیم کیا جانا چاہیے۔ اور اس میں ان پاکستانیوں کو ضرور سوچنا چاہیے جو پاکستان سے اپنا پیسہ لے جا کے UAE میں جنہوں نے رکھا ہوا ہے، انہیں سوچنا چاہیے کہ UAE نے جو اپنی پالیسی تبدیل کی ہے ایران کے بارے میں، اور جس طرح ایرانیوں کا وہاں پہ جو انویسٹمنٹ تھی، جو ان کے وہاں ایسٹس ہیں، وہ اس وقت خطرے میں آ چکے ہیں، کیا پاکستانی جو وہاں پہ رہتے ہیں ان کے اثاثے بھی کسی خطرے کا شکار ہو سکتے ہیں آنے والے دنوں میں؟ اور کیا انہیں اپنا پیسہ پاکستان واپس نہیں لانا چاہیے، اپنے ملک کو ترقی نہیں دینی چاہیے؟ جتنے بھی مسائل ہیں پاکستان میں، جتنے بھی شارٹ کمنگز ہیں، فلاز ہیں، جو کچھ بھی ہے، اس کے باوجود کیا پاکستان ڈیزرو نہیں کرتا کہ پاکستانی لوگ اپنا پیسہ یہاں لائیں، اس ملک کو زیادہ مضبوط کریں، اس ملک کی معیشت کو بہتر کریں، جس کو اس وقت بہت زیادہ ضرورت ہے تمام پاکستانیوں کی محنت کی اور ایمانداری کی۔ آج کے ولاگ میں اتنا ہی، خدا حافظ۔